पैलेस्टीन अथॉरिटी उसको वेलकम कर रही है, हम उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं। कुछ लोग जिनका मकसद ही सिर्फ सियासत है, वो हेवन सेक हैव ए हार्ट, व्हाट डू यू वांट कि वहां खून बहता रहे, मासूम बच्चे भूख से मरते रहे, और तुम यहां अपनी सियासत के लिए अपने स्टेटमेंट दो और ट्वीटे करो, खुदा का खौफ करो। तो वो सऊदी फॉरेन मिनिस्टर से मैंने दोबारा जब बात की, कोई रात 11 साढ़े 11, तो उन्होंने कहा कि ब्रदर लेट मी रन। ऑब्वियसली चूंकि वो एक कंबाइंड स्टेटमेंट थी, मेरा कुछ चीज़ों कुछ हिस्से पे इतराज था, तो वो उन्होंने फिर वो टाइम लिया आधा पौना घंटा, और वो करके सबसे बात करके उनको मेरा एक्सप्लेन करके व्यू एंड रीजन एंड व्हाई आई वांटेड अ चेंज एंड वेयर, तो उन्होंने मुझे कंफर्म किया कि वो आपकी चेंज जो सब ने उसको इत्तफाक किया है। उन्हें मुझे रिवाइज्ड फिर भेजा। तो ये शटलिंग रात करीबन 1:30 बजे तक होती रही, और फिर आपने देखा कि 1:45 के करीब तमाम ममालिक ने ऑलमोस्ट आगे पीछे, सऊदीया, फिर मिस्र, उर्दन, यूएई, अपना इंडोनेशिया, टर्की, फिर पाकिस्तान भी, वो तमाम कतर, इनने सब ने फिर वही स्टेटमेंट, आप देखें तो एक ही स्टेटमेंट होगी, देयर इज नो डिफरेंस। सो इज ए जॉइंट स्टेटमेंट। और आज सुबह मैंने ट्वीट के जरिए वो स्टेटमेंट मोफा ने तो रात 1:45 बजे रिलीज कर दी थी, 1:45 की थी आपने रफली, जब एग्री हुआ कि जी रिलीज कर दे सब, गो हेड। तो मैं समझता हूं कि, और बाय द वे आज जो पैलेस्टीनियन अथॉरिटी है, स्टेट ऑफ पैलेस्टीन, जिसके लिए हम सब कोशिश कर रहे हैं, जिसके लिए, जिनको सपोर्ट के लिए हम ये सारा काम कर रहे हैं, जहां के रहने वालों के लिए कर रहे हैं, उन्होंने भी इसको वेलकम किया है। आई एम श्योर कि आप लोगों ने अभी तक वो देख लिया होगा स्टेटमेंट, मैं पूरी नहीं, लंबा टाइम हो जाएगा। वो स्टेटमेंट उनकी भी आ गई है, दे वेलकम दिस जो आउटकम है। जहां तक हम 8 कंट्रीज का ताल्लुक है, उसमें आपने अगर गौर किया हो तो बड़ी क्लैरिटी के साथ हमने उसको वेलकम किया है जो उन्होंने अनाउंस किया है, और हमने कहा है कि द मिनिस्टर्स affirm their readiness to engage positively and constructively with the United States and the parties towards finalizing the agreement. कोई उसमें एक पार्टी फलस्तीन है, एक पार्टी इजराइल है, एक यूएस जो इसको मीडिएट कर रहा है, या इसको ब्रोकर कर रहा है, या इसमें कोशिश कर रहा है, and ensuring its implementation in a manner that ensures what peace, security and stability for the peoples of the region. Region में obviously Palestine comes first. बाकी भी जो जॉर्डन को क्या प्रॉब्लम, यही प्रॉब्लम है, हमें तो यहाँ डिस्टेंस पे बैठे हैं, वो तो नेक्स्ट डोर नेबर हैं, उनको तो ज्यादा प्रॉब्लम है, रिफ्यूजीज एंड अदर प्रॉब्लम्स। इजिप्ट है, ये दूसरे ममालिक है। आगे मिनिस्टर्स की स्टेटमेंट में क्या है कि दे रीअफर्म देयर जॉइंट कमिटमेंट, ये अब 8 कंट्रीज कमिटमेंट कर रही हैं, to work with the US to end the war in Gaza through a comprehensive deal that ensures unrestricted delivery of sufficient humanitarian aid to Gaza, no displacement of Palestinians, the release of hostages, a security mechanism that guarantees the security of all sides, full Israeli withdrawal, rebuilds Gaza and creates a path for a just peace on the basis of the two-state solution, जो पाकिस्तान की पॉलिसी है कि with pre-67 Al-Quds al-Sharif, its capital, and pre-67 borders, which Gaza is fully integrated with the West Bank. The West Bank was under danger. In a Palestinian state, in accordance with international law, as key to achieving regional stability and security. ये 8 मुल्कों की कमिटमेंट है, ये मेरी अकेले की नहीं है, या प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की नहीं है, ये 8 मुल्कों की कमिटमेंट है, ये 8 मुल्कों की जॉइंट स्टेटमेंट है। मैं कॉम्प्लीमेंट करता हूं इन 8 ममालिक के सरबराहान को कि जिन्होंने पेन स्टेकिंगली इसको
دل کے ساتھ پرسو کیا، اور میں کمپلیمنٹ کرتا ہوں. میں نے آج ٹویٹ کے ذریعے اپنے دوسرے جو ساتھی ہیں فارن منسٹرز، ان کو میں نے شکریہ ادا کیا. آئی نو دی مل وی ہیو بین تھرو لاسٹ ویک، اور میٹنگز کو پھر پبلک بھی نہیں ہونے دینا، اس کے کانٹینٹ بھی لیک نہ ہو، ورنہ نان سٹارٹر ہو جائے گا، بند ہو جائے گا ادھر سارا. تو اللہ کا شکر ہے میں یہاں دیکھ رہا ہوں کہ مور لائل دین دی کنگ، پیلسٹین اتھارٹی اس کو ویلکم کر رہی ہے، ہم اس کو کرٹیسائز کر رہے ہیں. کچھ لوگ جن کا مقصد ہی صرف سیاست ہے. وہ ہیون سیک ہیو اے ہارٹ، وٹ ڈو یو وانٹ؟ کہ وہاں خون بہتا رہے، معصوم بچے بھوک سے مرتے ہوئے، اور تم یہاں اپنی سیاست کے لیے اپنے اسٹیٹمنٹ دو اور ٹویٹیں کرو. خدا کا خوف کرو، ایک دن اللہ کو جان دینی ہے سب نے، میرے سمیت. میں سمجھتا ہوں کہ we did our best to do whatever 8 countries could do, their leadership and the foreign ministers. ہم نے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے، میری پرائم نیت یہ تھی کہ میں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے پوری ایفرٹ کر رہا ہوں، یہ پورے راؤنڈز کر رہا ہوں. میرے پاس کام نہیں تھا. میں نے 30 اپنی کمٹمنٹس آپ کو گنوائی ہیں جو میری سولو تھی. میں نے 9 پرائم منسٹر کے ساتھ گنوائی ہیں جو کہ مجھے ان کے ساتھ اکمپنی کرنا تھا. یہ دن کتنے تھے؟ 4.5 دن. تو یہ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے ان 8 ممالک کو کہ ہم جو احادیث اور قرآنی جو کمانڈز کے حوالے سے ہم اس کو پایا تکمیلتا لے کے جا سکیں. خدا کے لیے کسی چیز کو تو سیاست سے آپ مبرہ کر دیں. عجیب قسم کی نہ کو سمجھ ہے، نہ کو بیک گراؤنڈ ہے، نہ کو پتہ ہے کہ کیا کیا ہوا ہے. کہ جیسے ہوا میں ایک اناؤنسمنٹ کسی نے کر دی ہے، او بھائی اس کے پیچھے بہت کام ہوا ہے، کئی راؤنڈز ہوئے ہیں. قطر ایمبیسی واز دا مین جگہ. میں نے آپ کو بتایا کہ کل رات آلموسٹ مڈ نائٹ تک بھی فل سر قومے پہ لگے ہوئے تھے. تو بات یہ ہے کہ پلیز میری ہمبل گزارش ہے، اپیل ہے کہ اگر کوئی اچھا کام ہے تو اس کو آپ مہربانی کر کے کنٹروورشل نہ بنائیں. آپ کے میسج اکراس دی ورلڈ جائیں گے. ایک طرف پیلسٹینین اتھارٹی اس کو ویلکم کر رہی ہے اور اس کو شکریہ ادا کر رہی ہے یو ایس کا اور جنہوں نے یہ کام کیا. دوسری طرف ہمارے لوگ ہیں کچھ چند ایک، وہ اپنے اس کو نیگیٹو سپن دینے کی کوشش کر رہے ہیں. اس سیاست میں بڑے اور ایریاز ہیں، سیاست آپ اس میں کر لیں، لیکن اس کو خدا کے لیے سیاست کی نظر کرنا میں سمجھتا ہوں کہ اٹ از گروسلی انفیئر. اور میں تو اللہ تعالیٰ کے شکر ادا کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا کہ یہ کام اللہ تعالیٰ نے ان 8 ممالک میں جن سے لیا اس میں پاکستان بھی شامل ہے.